बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। राविया वॉइस देखने वालों के लिए दुआ है कि आप जहां भी हों, अल्लाह अपनी रहमत से आपकी तमाम परेशानियां और मसाइल हल फरमा दे, आपकी ज़िंदगी को खुशियों से, अपनी रहमतों से, अपनी नेमतों से भर दे और आपको सुख, सुकून और आसाइशें अता फरमाए। आमीन। एरीज यानी बुर्ज हमल। एरीज वाले आपके लिए ये हफ्ता थोड़ा बहुत सरप्राइज वाला होगा। बहुत सी चीजें जो आपको पहले परेशान कर रही थी अब आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएंगी। इस हफ्ते आपके ताल्लुकात में बहुत बेहतरी आएगी। कैरियर के हवाले से भी माजी में जो कि आपने गलतियां की हुई थी आपको उनको ठीक करने का मौका मिलेगा। आपकी मेहनत रंग लाएगी। जुमेरात और जुम्मे को माली मामलात में आपको थोड़ी सी एहतियात करनी है ताकि आपको कोई नुकसान न उठाना पड़े। इस हफ्ते आपको एक ऐसे शख्स का साथ मिलेगा या तहावुन मिलेगा जो कि आपके कैरियर को आगे लेकर जाएगा। इसलिए कोई भी अगर नया कंपेनियन आपको मिलता है तो उससे बहुत अच्छे से बात करनी है, उसको टाइम देना है और उसके पॉइंट ऑफ व्यू को समझना है। मोहब्बत की जिंदगी के मामलात भी इस हफ्ते कुछ मिले जुले रहेंगे। मोहब्बत के मामले में आपको बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। कोई छोटे मोटे चैलेंजेस आए तो वक्त के साथ साथ गलतफहमियां दूर हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला। सेहत पर भी आपको थोड़ी बहुत तवज्जो देनी है। अपनी सेहत का भरपूर ख्याल रखें और अपने आप को फिट और हेल्दी रखने के लिए एक्सरसाइजेस भी लाजमी करें। एरीज वालों के लिए एक बहुत जबरदस्त टिप बताने जा रही हूँ। जुमेरात के दिन जिनका स्टार एरीज है यानी जिनका सन साइन एरीज है उन्होंने चावल का सदका जरूर देना है और जुमेरात के दिन ही फजर के टाइम के वक्त आपने अपने लिए बहुत दुआ मांगनी है। ये टाइम आपकी दुआ की कबूलियत का वक्त होगा इंशाल्लाह ताला। जाते जाते यहाँ एक और एडवाइस करती जाऊं कि जब आप दुआ मांगते हैं तो आप एक दुआ के साथ साथ दूसरी दुआएं शामिल ना किया करें। इतनी बात तो आप समझ गए होंगे कि दिल से जो आप दुआ करते हैं सिर्फ वही दुआ करें। आप अल्लाह ताला को लिस्ट ना बताएं कि या अल्लाह एक दुआ तो ये है एक वो है, ये अगर ना हुआ तो ये दुआ कबूल कर लें। ऐसी दुआएं आपने नहीं मांगनी। आपने अपने लिए एक दुआ दिल से मांगनी है। टॉरस यानी बुर्ज सौर। टॉरस वालों के लिए यह हफ्ता फायदे लेकर आ रहा है। इस वीक आपकी आमदनी के जराए में इजाफा होगा। आपको पैसे मिलेंगे। वो लोग जो जॉब तलाश कर रहे हैं उनको भी कामयाबी मिलेगी। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो कोई नई स्किल सीखने की कोशिश करें। ये आपको लॉन्ग टर्म में बहुत फायदा देगी। इस वीक के एंड में आपका काम काफी हद तक मुकम्मल हो जाएगा लेकिन आप काम करते करते थक भी जाएंगे। अगला हफ्ता शुरू होते ही आप अपने ट्रैक पर वापस आ जाएंगे। पैसों के हवाले से, फाइनेंसेस के हवाले से आपने अपने खर्चात को काबू में रखना है। इस हफ्ते के मिड में आप थोड़ा ज्यादा खर्च कर सकते हैं जो आपके लिए परेशानी का बायस भी बन सकता है। मोहब्बत के मामलात के हवाले से ये वीक आपके लिए बेहतर रहेगा। मोहब्बत की जिंदगी में खानदान वालों का भी आपको तहावन मिल सकता है। अगर आप शादी या मंगनी करना चाहते हैं तो घर वाले राजी हो जाएंगे। सेहत के मामले में आप थोड़ा लापरवाह हो रहे हैं जो बाद में आपके लिए परेशानी का बायस बन सकता है। इस पर खास तवज्जो दें। टॉरस वाले वक्त के साथ साथ अपने आप को अप टू डेट लाजमी करें। यह आपके लिए एक एडवाइस है। लास्ट में मंडे का दिन टॉरस वालों के लिए बहुत ही मुबारक दिन है। इस वक्त शाम 5 बजे आपकी दुआओं की कबूलियत का वक्त होगा। आपने अपने लिए बहुत दुआ भी करनी है और उस दुआ को पूरा करने के लिए कुछ अमल भी करना है। देखें अल्लाह ताला ने आपको इंटेलेक्ट दी है, इसको इस्तेमाल करते हुए आप अच्छा सलूक करें। अल्लाह ताला ने आपको दीन दिया है, आप इस पर अमल करके दिखाएं। आप इस बहस पर हर वक्त ना पड़े रहें कि अल्लाह ने मुझे ये नहीं दिया, इस वक्त ये नहीं दिया। अब तो वैसे भी टाइम खत्म हो रहा है, आपकी फसल काटने का वक्त करीब आ रहा है तो आपने वही फसल काटनी है जो आपने बोया है। तो इसलिए अच्छे अच्छे काम अभी से स्टार्ट करना शुरू कर दे क्योंकि वक्त कम है। जेमिनी यानी बुर्ज जोजा। इस वीक में जेमिनी वाले अफराद की एनर्जी बूस्ट पकड़ेगी। आप अपनी एनर्जी के पीक पर हैं जिसकी वजह से आप कोई भी काम वक्त से पहले मुकम्मल कर सकेंगे। आप अपने लिए नए टारगेट सेट करेंगे। ये हफ्ता आपके लिए खुशियों भरा हफ्ता रहेगा। अगर आप बिजनेस में या किसी भी जॉब में कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं
یا شراکت داری کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے کچھ چیلنجز لا سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ نے اپنا بجٹ بنانا ہے اور اس بجٹ پر قائم بھی رہنا ہے۔ اگر آپ طویل عرصے سے ورزش کر رہے ہیں تو یہ آپ کی صحت پر حیرت انگیز نتائج لے کر آئے گا اور اس ویک میں آپ کی صحت بھی بہت اچھی رہے گی۔ یہاں ایک اور خاص بات بتاتی جاؤں کہ جیمنائی والوں کی باڈی میں وٹامن اے اور ڈی کی ڈیفیشنسی ہونے والی ہے۔ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے اپنی خوراک میں انڈے، ویجیٹیبلز اور مچھلی کو لازمی شامل کریں، یہ آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ منڈے کا دن جیمنائی والوں کے لیے دعا کی قبولیت کا دن ہے۔ ظہر کے وقت دن 2 بجے آپ نے اپنے لیے خوب دعائیں مانگنی ہے، لیکن آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اللہ کو لسٹ نہیں تھمانی ہے۔ ایک دعا جو آپ بہت زیادہ چاہتے ہیں اللہ سے خلوص دل کے ساتھ وہی مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا اللہ اپنی بارگاہ میں لازمی قبول فرمائیں گے، آمین۔ کینسر والے افراد کے لیے یہ ویک ذہنی طور پر اتار چڑھاؤ کا ویک رہے گا، جس کی وجہ سے آپ پریشان رہیں گے۔ ویسے بھی کینسیرین سینسٹیو افراد ہوتے ہیں اور ہر چیز کی پریشانی والی ریس کو بہت جلدی قبول کر لیتے ہیں۔ دوسری طرف آپ کو پریشان ہونے کی کچھ خاص ضرورت نہیں ہے۔ یہاں بتاتی جاؤں کہ یہ ویک آپ اپنے مقاصد اور اپنے پلانز جو آپ نے بنائے ہوئے تھے ان کو کافی حد تک پورا کر لیں گے۔ آپ نے جو بھی پلانز بنائے ہوئے تھے ان میں آپ کی کارکردگی بہترین رہے گی۔ آپ کا جو بھی کیریئر ہے وہ کیریئر آپ کو بوسٹ دے گا، آپ کے کانفیڈنس میں اضافہ کرے گا۔ جو لوگ پارٹنرشپ کرتے ہیں وہ بھی اس وقت اپنے آپ کو ریلیکس محسوس کریں گے۔ یہ ویک کینسر والے افراد کے لیے ریلیکسنگ ویک ہے۔ محبت کے رشتے بھی اس ویک میں مضبوط ہوں گے۔ جو لوگ جاب تلاش کر رہے تھے ان لوگوں کے لیے بھی یہ ویک اہم رہے گا، آپ کو کامیابیاں ملیں گی۔ جو لوگ بزنس کرتے تھے ان کو بھی جلد بازی میں کوئی فیصلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے راستے میں آگے بہت سے پازیٹیو انفلیکشنل ڈیز آنے والے ہیں۔ صحت کے بارے میں آپ کو کانشیس رہنے کی ضرورت ہے۔ اپنی باڈی کے وٹامنز اور وٹامن سی کی خاص طور پر احتیاط کریں۔ زیادہ سے زیادہ وٹامن سی والی خوراک کھائیں تاکہ آپ کی سکن اور آپ کا معدہ ٹھیک رہے۔ اس کے علاوہ بدھ کے دن کینسر والوں کے لیے بہترین دن ہے۔ دن 12 بجے اگر آپ اپنے لیے دعا کریں تو یہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ پھر اللہ تعالیٰ کو اپنی فرمائشیں نہ بتائیں بلکہ اسے اپنی ضرورتیں بتائیں، لسٹ نہ تھمائیں۔ اور کینسر والے افراد خصوصاً اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کیا کریں کہ جو ان کے حق میں بہتر ہے اللہ تعالیٰ وہی ان کے حق میں کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور رنگ لائیں گی، آمین۔ لیو یعنی برج اسد، لیو والے افراد کے لیے یہ ویک بہتر رہے گا۔ اس ویک میں آپ لوگوں کو اچھا لگے گا، خود پر کانفیڈنس محسوس ہوگا۔ جہاں آپ کام کر رہے ہیں وہاں پر بھی آپ اپنا اچھا امپریشن چھوڑیں گے۔ آپ کی کوششیں اور آپ کا طرز عمل یعنی آپ کا بیہیویئر بہت سے لوگوں کی نظر میں آئے گا۔ اگر آپ کسی مینوفیکچرنگ یا کیمیکل انڈسٹری میں کام کرتے ہیں یا اس قسم کی کوئی بھی جاب کرتے ہیں تو آپ کو اس میں ترقی ملے گی۔ یہ ہفتہ محبت کے معاملات میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤن لے کر آئے گا، لیکن یہ وقتی بات ہے، آگے جا کر معاملات سموتھ ہو جائیں گے۔ اس ویک کے آغاز میں کچھ اختلافات اور جھگڑے ہو سکتے ہیں، لیکن اس ویک کے آخر میں یہ اختلافات ختم ہو جائیں گے اور اس وجہ سے آپ کو دوسروں کے بیہیویئر کو سمجھنے میں مدد ملے گی اور آپ لوگ ایک دوسرے کے قریب آئیں گے۔ اس سے آپ لوگوں کا رشتہ مضبوط ہوگا، چاہے وہ محبت کا رشتہ ہے، پارٹنرشپ کا رشتہ ہے، اپنے ماں باپ کے ساتھ رشتہ ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ رشتہ ہے، آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ صحت کے معاملے میں بھی آپ کو کوئی خاص پریشانی کا سامنا نہیں ہے، لیکن موسم کے اثرات کی وجہ سے آپ نے بہت احتیاط کرنی ہے۔ اگر آپ کوئی چھوٹا موٹا سفر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ سفر بہت فائدہ مند ہوگا، کیونکہ آپ کے سٹارز آپ کے سفر کے حق میں مبارک ثابت ہو رہے ہیں۔ لیو والے افراد کے لیے منگل کا دن بہترین ہے۔ آپ نے صبح 10 بجے یعنی اشراق کے وقت اپنے لیے خوب دعا کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی ضرورتیں بیان کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ کے آگے گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ آپ کی دعا اس وقت ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور صدقے میں اس ویک آپ نے مسور کی دال کا صدقہ لازمی دینا ہے، یہ آپ کے بد اثرات کو ختم کرنے میں بہت مدد کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ورگو والوں کے لیے یہ ویک بزی رہے گا۔
आप इस बिजी वक्त में भी अच्छा महसूस करेंगे क्योंकि आप टारगेट्स को अचीव कर रहे हैं। इस वीक में आपका चैलेंजेस के साथ वास्ता पड़ेगा, लेकिन आप कॉन्फिडेंस के साथ इनसे मुकाबला करेंगे क्योंकि आपके स्टार्स आपको बड़ी पॉजिटिव एनर्जीज दे रहे हैं। यहाँ आपको मैं एडवाइस करूं, जब आप बहस करते हैं तो बहस करते हुए ना तुम रहते हो ना मैं रहता हूं। वैसे भी इंसान की ये इंटेलेक्ट है कि जब बच्चा होता है तो शरीर अच्छा लगता है, नौजवान भी शरारत करते हुए अच्छे लगते हैं, लेकिन एक बुरा शख्स जिद्दी अच्छा नहीं लगता। तो जिंदगी में कई वक्त होते हैं, गुनाह के वक्त भी होते हैं, नेकी के वक्त भी होते हैं, बड़े अच्छे वक्त होते हैं और फिर जाने की तैयारी का वक्त भी होता है। इसलिए मैं आपको बता रही हूं कि आप अपने लिए दुआ करते रहें, लोगों को खुश रखें और हमेशा वो फैसला करें जिसमें आप अंदर से खुद को पुरसुकून और रिलैक्स महसूस करें। अगर इस वीक में आपको अपनी जिंदगी में किसी और को शामिल करने का मौका मिल रहा है तो पहले आपने अपने आप की क्लीनलीनेस की तरफ बहुत तवज्जो देनी है। अपनी रूह और अपनी जहन को तैयार रखें। इस हफ्ते अपने फाइनेंसेस की तरफ भी तवज्जो दें क्योंकि फाइनेंसेस की तरफ आप कुछ अरसे से निग्लिजेंस का मुजाहरा कर रहे हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई बहुत अहम टारगेट सेट किए हुए हैं तो उन पर भी अपनी भरपूर तवज्जो दें। अगर आपको कोई छोटे मोटे चैलेंजेस आ रहे हैं तो आपके स्टार्स की पॉजिटिव एनर्जीज इन पर काबू पा लेगी। अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। सेहत के हवाले से ये वीक वर्गो वालों के लिए अच्छा है। अगर आप कोई सफर करना चाहते हैं तो ये सफर नेक्स्ट वीक तक के लिए पोस्टपोन कर लें। इसके अलावा जुमेरात का दिन वर्गो वालों के लिए बेहतरीन है। शाम 6 बजे अपने लिए आप बहुत दुआ करें। अल्लाह ताला से अपने हक के लिए, अपनी ज़रूरतों के लिए गिड़गिड़ा कर दुआ करें और अस्तगफिरुल्लाह लाजमी करें। आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा चावल या चीनी का सदका अगर आप देंगे तो आपके स्टार्स को और भी एनर्जी मिलेगी और सदका वैसे भी हर बीमारी को टालता है। लिब्रा वालों के लिए ये वीक कुछ पॉजिटिव चेंजेस लेकर आने वाला है। काम के दौरान आपका दिमाग भटक भी सकता है, लेकिन यहाँ पर आपको मैं एक बात बताऊं कि रिस्क सिर्फ और सिर्फ पैसा, दौलत और खाने पीने का नाम नहीं है। रिस्क की बहुत सारी शक्लें हैं। अगर आप सांस ले रहे हैं, आपकी जिंदगी है, तो ये भी रिस्क है। आपके चेहरे का नाम भी रिस्क है। आपके अपने हालात का नाम रिस्क है। आपको जो ख्याल आता है वो रिस्क है। ईमान का नाम भी रिस्क है। मतलब ये जो आप समझ रहे हैं ना कि रिस्क सिर्फ पैसा है, लेकिन दरअसल रिस्क ये तमाम खूबियां और एहसासात का नाम है जो आपके पास मौजूद हैं। जब आपके रिस्क का जिम्मा अल्लाह ताला ने लिया हुआ है तो आप ये देखें कि आपको कौन कौन सी चीजें रिस्क की शक्ल में अल्लाह ताला से मिली हुई हैं। अगर आपको बिनाई मिली हुई है, नेक माँ बाप, प्यार करने वाले साथी मिले हुए हैं, लालच और मोहब्बत के बगैर साथी मिले हुए हैं, तो ये वो वाक़ियात हैं जो रिस्क की शक्ल में आपकी जिंदगी में हो रहे हैं। ये अल्लाह ताला की मेहरबानियां हैं और ये ही सारे के सारा रिस्क है। इसलिए अगर आपको कोई भी ख्याल भटका रहा है तो भटकने की जरूरत नहीं है। आपको अपने काम पर तवज्जो देने की जरूरत है। इसके अलावा अगर इस वीक में आप कोई सफर करना चाहते हैं तो ये सफर आपके लिए अच्छा रहेगा। वैसे भी लिब्रा वालों के लिए सफर हमेशा खुशी और पॉजिटिव चेंजेस लेकर आता है। अपने पार्टनर के साथ, कोलीग के साथ, माँ बाप के साथ आप जो वक्त गुजार रहे हैं उसमें अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। इसके अलावा इस वीक में आपको अच्छे हैरानकुन तजर्बात भी महसूस होंगे और आपकी जिंदगी के लिए तजर्बे बहुत मानीखेज होंगे। इस हफ्ते में आपकी आमदनी के ज़राए में भी इजाफा होगा। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें भी आपको मुनाफा मिलेगा। आपने अपने खाने पीने की ओवर ईटिंग को बहुत हद तक काबू में रखना है क्योंकि आपके स्टार सेहत के मामले में आपको थोड़ी बहुत वार्निंग दे रहे हैं। ये पॉजिटिव चेंजेस भी हो सकती हैं। लिब्रा वालों के लिए इस वीक में बुध का दिन बहुत मुबारक दिन है। आपने दिन 2 बजे अपने लिए खूब दुआ करनी है। सदके में आपने दूध का सदका लाजमी देना है। वैसे भी सदके से बहुत सी बीमारियां और बहुत सी मुसीबतें टल जाती हैं। अल्लाह आपकी दुआओं को और आपकी कोशिशों को हमेशा कामयाबो कामरान करे और कबूल फरमाए, आमीन। स्कॉर्पियो वाले हजरात को इस वीक में कामयाबी हासिल करने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन आप अपने ख्यालात और ख्वाहिशात का आज़ादाना तौर पर दूसरों के सामने इजहार कर सकेंगे। आपको एक ख़ास किस्म का कॉन्फिडेंस महसूस होगा। अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी आपके रवैये में तब्दीली आएगी जो कि आपके हक में काम करेगी।
स्कॉर्पियो वालों का गुर्बत के मामले में जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में ये मैं बता दूं, हदीस शरीफ में है कि ऐन मुमकिन है कि गरीबी तुम्हें काफिर बना दे, और एक और मुकाम पर इरशाद है कि गरीबी पर मुझे फख्र है और वो मेरे अपने लोग हैं जिन पर गरीबी मौजूद होगी। मतलब ये हुआ कि गरीबी किसी किस्म के पैसे की कमी या ज्यादती का नाम नहीं है, ये एक एटीट्यूड है। वरना तो गरीब की तारीफ ये है कि जो बंदा जरूरत में है वो गरीब है, और जिसकी जरूरत पूरी हो चुकी हो वो गरीब नहीं है। और मेरे ख्याल में तो हर आदमी की जरूरत पूरी नहीं होती। इसका मतलब ये हुआ कि दुनिया में हर आदमी गरीब है। हो सकता है आप मेरी इस बात से मुतफिक ना हो, लेकिन आपके पास काम करने की जो अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं उसमें आपने पुरसुकून रहना है और बहुत ज्यादा पैसे की लालच किए बगैर अपने आप का एक्सपीरियंस बूस्ट करना है, यानी अपने तजर्बे को बढ़ाना है। ये आपके आने वाली जिंदगी में आपको इतनी कामयाबी देगा कि आप हैरान रह जाएंगे। इस वीक में आपके किसी के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम होंगे। अब ये प्रोफेशनल मामलात भी हो सकते हैं, मोहब्बत के मामलात भी हो सकते हैं, घरेलू मामलात भी हो सकते हैं। जो लोग शादीशुदा हैं वो इस हफ्ते में अपनी शरीके हयात की सेहत का काफी ख्याल रखें। उनकी तरफ से कोई परेशानी हो सकती है, लेकिन आखिर में सब ठीक हो जाएगा। सेहत के लिहाज से इस हफ्ते में घरेलू टोटकों का इस्तेमाल करें जिससे आपकी अपनी इम्यूनिटी तेज होगी। इसके अलावा अगर आप सफर करना चाहते हैं तो स्कॉर्पियो के लिए सफर इस वीक में बेहतर रहेगा। आपको कोई नए चैलेंजेस के अलावा अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी। जुमेरात का दिन स्कॉर्पियो वालों के लिए बेहतरीन है। शाम 5 बजे आपने अपने हक के लिए, अपनी ज़रूरतों के लिए दुआ करनी है। अल्लाह ताला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन। सदके में आपने थोड़े बहुत पैसे किसी गरीब को दे देने हैं। सदका वैसे भी बहुत सी बीमारियों और बलाओं को टालता है। सजिटेरियस वाले अफराद, इस हफ्ते आपको किसी भी ऐसी चीज का सामना करना पड़ सकता है जिसे आप पिछले अरसे से नजरअंदाज कर रहे थे। सजिटेरियंस, ये वीक आपके लिए बड़ा अहम है। इस वीक में आप वो बन सकते हैं जो आप बनना चाहते हैं या उसकी तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। यहाँ सजिटेरियंस अफराद को मैं एक एडवाइस देती जाऊँ कि अनफॉर्चुनेटली हम लोग रिस्क को पैसा समझ रहे होते हैं। हमारे पास दौलत होगी, खाना पीना होगा तो हम समझते हैं ये ही रिस्क है, लेकिन रिस्क की और भी बहुत सी किस्में हैं। आप जो देखते हैं वो रिस्क है, आपका चेहरा रिस्क है, आपका एटीट्यूड भी रिस्क है, आपको जो ख्यालात आते हैं ना सजिटेरियंस, वो भी रिस्क है, आपका ईमान भी रिस्क है। दरअसल रिस्क इन तमाम खूबियों और एहसासात का नाम है जो आपके पास मौजूद है। जब रिस्क का जिम्मा अल्लाह ताला ने लिया हुआ है तो आप ये देखें कि आपको कौन कौन सी चीजें अल्लाह ताला ने रिस्क की शक्ल में अता की हैं। अगर आपको आंखों की रोशनी मिली है, नेक माँ बाप मिले हैं, नेक औलाद मिली है, लालच के बगैर मोहब्बत करने वाले दोस्त मिले हैं, तो ये वो तमाम वाक़ियात आपकी ज़िंदगी में हैं जो रिस्क की शक्ल में आपके पास मौजूद हैं। आपके पास देखने को पूरी कायनात है, ये रिस्क है। अब आपने ये फैसला करना है कि आपने सिर्फ रुपए पैसे को रिस्क समझ कर बैठे रहना है या इन तमाम खूबियों का, इन तमाम नेमतों का आपने शुक्र अदा करना है। मेरे इस पॉइंट को आपने बहुत गौर से सुनना है और अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है, और यही वो ख्यालात हैं जो आपके स्टार्स को एनर्जीज देंगे और आप इस वीक में उस तरफ कदम बढ़ाएंगे जो आप बनना चाहते हैं। अपने कोलीग्स, काम करने वाली जगह और बिजनेस में पार्टनर के साथ आपको मोहतात रहने की जरूरत है। अपने एटीट्यूड को बहुत नर्म रखना है, ये ना हो कि वो कुछ और कह रहे हो और आप उस बात का कुछ और ही मतलब निकाल लें। इस हफ्ते करीबी साथियों के साथ जो आपकी बहस जारी थी वो भी खत्म हो जाएगी। आपकी सोच को एक खास डायरेक्शन मिलेगी जो आपको रहनुमाई करेगी कि आपने किस तरफ कदम बढ़ाने हैं। इसके अलावा इस वीक में मंडे का दिन सजिटेरियस वालों के लिए बहुत जबरदस्त दिन है। आपने शाम 5 बजे अपने लिए खूब दुआ करनी है, अपने रिस्क, अपनी औलाद, अपनी सेहत के लिए अल्लाह ताला से मांगे, आपकी दुआएं जरूर कबूल होंगी इंशाल्लाह ताला। इसके अलावा किसी भी सफेद चीज का सदका दे दें, सदके से आपकी बहुत सी परेशानियां और नाउमीदियां खत्म होती हैं। एक्वेरियस वाले अफराद की इस वीक में कंसंट्रेशन बहुत अच्छी रहेगी, जिसकी वजह से आपके रुके हुए काम भी मुकम्मल होंगे। आप अपने इर्द गिर्द के माहौल को, लोगों को, साथियों को समझने की कोशिश करेंगे, अच्छा टाइम उनके साथ स्पेंड करेंगे। आपके और आपके खानदान वालों के दरमियान ताल्लुकात भी अच्छे रहेंगे।
ایکویریس والوں کو اگر ذہن میں یہ خیالات آتے رہیں کہ ان کی محنت ضائع ہو رہی ہے یا ان کو اپنی بہت ذاتی زندگی میں کچھ خطرات محسوس ہوں، تو وہ یہ بات سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تمہیں ہر بات سے آزماؤں گا، کبھی تمہیں مال میں نقصان دوں گا، مال میں کمی کروں گا، کبھی تمہاری جان میں کمی ہو جائے گی، کبھی تمہیں محنت کا پھل نہیں ملے گا، وہ پھل ضائع ہو جائے گا، جن لوگوں سے تم نے توقعات وابستہ کی تھی ان کو نہیں پورا کروں گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ انسان کو کسی نہ کسی فارم میں آزماتے ہیں، تو کامیابی اور فلاح اسی کے لیے ہے جو اس وقت صبر کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو فضول کی باتوں میں نہیں الجھاتا۔ تو اگر آپ کی ذاتی زندگی میں کوئی ایسا پوائنٹ آ رہا ہے یا آپ کی منگنی یا شادی خطرے میں ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھوڑا سا امتحان ہے، اپنے آپ کو قابو میں رکھیں، آنے والے دنوں میں آپ کے حالات بہتر ہو جائیں گے اور خاص پریشان بھی نہ ہوں۔ آپ کوشش کریں کہ آپ کی کمیونیکیشن اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ رہے۔ اس ویک میں آپ نے کنسنٹریشن کے ساتھ ساتھ بات چیت پر بہت فوکس رکھنا ہے۔ آپ جتنی زیادہ بات کریں گے، اپنے خیالات بتائیں گے، اتنے ہی آپ کے معاملات زیادہ کلیئر ہوں گے۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے لیے بھی کچھ چیلنجز رہیں گے، لیکن آپ اپنے لیے ایک ایسا پلان بنا لیں گے جس پر آپ چیلنجز پر آنے والے ہفتے میں قابو پا لیں گے۔ آپ کو تھوڑا بہت ڈپریشن بھی ہو سکتا ہے، لیکن بتا چکی ہوں کہ اللہ تعالیٰ انسان کو کسی نہ کسی حال میں ضرور آزماتا ہے، اس لیے پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، یہ سب وقتی باتیں ہیں۔ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے خوشخبریاں بھی ہوں گی۔ بدھ کا دن ایکویریس والوں کے لیے بڑا زبردست دن ہے۔ آپ نے اگر اس دن کو یوٹیلائز کیا، اپنے لیے دعا مانگی اور جو میں کہہ رہی ہوں اس پر عمل کیا تو آنے والی زندگی میں بہت سکون ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخشیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، آمین۔ صدقے میں آپ لوگوں نے دال کا صدقہ دینا ہے، جو کوئی پیسے کسی غریب کو خیرات کر دیں، اس سے آپ کی بہت سی نا امیدیاں ختم ہوں گی انشاءاللہ۔ کیپریکارن، کیپریکارن والے افراد اس ویک میں اپنے ہر کام کی ایک لسٹ بنائیں تاکہ آپ کا کوئی کام ادھورا نہ رہے۔ یہ ویک آپ کا فل آف انرجی رہے گا، کام آپ کے بہت سے پینڈنگ بھی رہیں گے لیکن آپ ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کی باڈی میں ایک خاص قسم کی توانائی ہوگی، فیلنگز ہوں گی، انرجی ہوگی جو آپ کے کاموں میں بھی نظر آئے گی۔ آپ نئی چیزیں سیکھنے کے ساتھ ساتھ ان کو امپلیمنٹ بھی کریں گے۔ کیپریکارن افراد بہت محنتی ہوتے ہیں، وہ دوسروں کے لیے اپنے لیے زندگی میں بہت محنت کرتے ہیں، لیکن کیپریکارن کو میں یہ بات سمجھانا چاہوں جو ان کے لیے بہت فروٹفل رہے گی، یہ جو ہمارا فزیکل لیول ہے یعنی سانس لینا، کھانا پینا، زندہ رہنا، اس کے علاوہ زندگی کسی اور لیول پر بھی ہے، کسی اور شعور پر ہے، کسی اور فارمیٹ میں بھی موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا، جو اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا انہیں زندہ سمجھو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس زندگی کو اس زندگی کے ساتھ ٹرانسفر کیا ہے۔ تو جب آپ لوگوں کی تکلیف کو سمجھ رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے محنت کر رہے ہوتے ہیں، ان کی مصیبت سمجھ رہے ہوتے ہیں، تو آپ اس دوسری زندگی میں شامل ہونے کے دروازے پر ہیں۔ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کو کس لیول پر جانا ہے۔ کیپریکارن والے افراد بہت مخلص اور محنتی ہوتے ہیں اور یہ ان کے وہ دروازے ہیں جو آپ کی ایبسنس میں بھی لوگوں کو یاد رہتے ہیں اور آپ لوگوں کے خیالات میں، دعاؤں میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ اس ویک میں کیپریکارن والے اپنا مکمل سکیجول بنائیں۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ تھوڑا سا اپ اینڈ ڈاؤن لے کر آئے گا۔ فائنینشیل لحاظ سے بھی یہ ویک آپ کے لیے ٹھیک رہے گا۔ آپ کی صحت بھی اس ویک میں اچھی رہے گی۔ اگر آپ کو کمر درد فیل ہوتا ہے تو آپ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ سفر کے معاملات بھی آپ کے لیے بہتر رہیں گے۔ سفر آپ کے لیے وسیلہ ظفر بھی بن سکتا ہے۔ کون والوں کے لیے جمعے کا دن بہت مبارک دن ہے۔ جمعے کی نماز کے بعد آپ نے اپنے لیے خصوصاً بہت دعا کرنی ہے۔ اس خصوصی گھڑی میں آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ پائسز والے حضرات اس ویک میں دوسروں کی مدد بھی کریں گے اور ان سے مدد لیں گے بھی۔ ہفتے کا آغاز آپ کے فائنینسز کے لیے اچھا رہے گا کیونکہ آپ کا 10واں گھر سٹارز کی پوزیشن کے لحاظ سے مضبوط ہے، لیکن ہفتے کا مڈ آپ کے لیے ذرا سا مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔ اس میں آپ نے باقاعدگی سے کام کرنا ہے۔ اگر آپ کے اپنے ساتھیوں کے ساتھ کوئی بحث و مباحثہ ہوتا ہے یا لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو آپ نے زیادہ ہنگامہ آرائی نہیں کرنی ہے، اپنے ایموشنز پر قابو رکھنا ہے۔ اگر آپ کو زیادہ غصہ بھی آ رہا ہے تو ٹھنڈا پانی پی لیں۔ اس وقت اگر آپ نے اپنے غصے کو قابو میں کر لیا
دیا تو لوگوں کی نظر میں آپ کا امیج بہت بہترین ہوگا اور آپ کے بہت سے مسائل بھی حل ہوں گے۔ اگر آپ محبت کے معاملات میں ہیں تو دوسرے شخص کے دل میں آپ کی محبت بڑھے گی۔ آپ نے اپنے غصے کو اور اپنے خیالات کو کنٹرول میں رکھنا ہے، اس سے آپ کا پارٹنر کے دل میں آپ کی عزت میں اور بھی اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو اپنی بات کے اظہار میں مشکل ہو رہی ہے تو آپ تھوڑا سا پاز لے لیں، تھوڑا سا اپنے آپ کو ٹائم دیں، ریلیکس رہیں۔ آپ کو میں یہاں ایک بات بتاتی جاؤں کہ روپیہ پیسہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اگر آپ کو کبھی روپے پیسے کی کمی یا زیادتی ہو رہی ہے تو آپ یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ غریبی کسی پیسے کی کمی یا زیادتی کا نام نہیں ہے، یہ ایک ایٹیچیوڈ ہے۔ ورنہ تو غریبی کی تعریف یہ ہے کہ جو بندہ ضرورت میں ہے وہ غریب ہے، اور جس کی ضرورت پوری ہو چکی ہو وہ غریب نہیں ہے۔ تو میرے خیال میں ہر آدمی کی ضرورت پوری نہیں ہوتی ہے تو دنیا کا ہر آدمی ہی غریب ہوا۔ اس کے علاوہ پائسز والے افراد اگر کسی کی طرف پارٹنرشپ کا ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں، کوئی پروجیکٹ کے سلسلے میں نیا ساتھی بنانا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ آپ کے تعلقات اس کے ساتھ مضبوط ہوں گے۔ آپ کو اپنی صحت کے بارے میں بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو کوئی سانس کے مسائل ہو سکتے ہیں، اسٹیم لیتے رہیں، یہ آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ سفر کے معاملات کو بھی آپ کچھ عرصے کے لیے پینڈنگ رکھ دیں، خصوصاً 1 مارچ کے بعد ہی آپ اپنا اہم سفر کر سکتے ہیں۔ جمعرات کا دن پائسز والوں کے لیے بہترین ہے۔ صبح فجر کی نماز کے بعد یا دن کے 12 بجے آپ نے اپنے لیے خصوصی دعا کرنی ہے۔ پائسز والے 12 بروج میں صرف پائسز والوں کے لیے جمعرات کے دن میں 2 وقت آئیں گے جب آپ کی دعا بہت حد تک قبول ہوگی۔ اپنے لیے بہت زیادہ دعا مانگیں اور صدقے کے طور پر دودھ کا صدقہ لازمی دیں، یہ آپ کی بہت سی ناامیدیوں کو ختم کرے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرمائے اور آپ کو ہمیشہ خوش اور آباد رکھے، آمین۔